हम जो है बात कर रहे थे पिटिंग और नॉन पिटिंग एडिमा की। तो एडिमा जो है हमने उसकी बात की है कि एडिमा जो है किसी जगह पे जो है जिस्म के ऊपर जो है वो हो सकता है, और इसमें जो है वो बेसिकली तौर पर जिस्म जो है वो स्वेल कर जाता है, सूज जाता है। उसमें पेट की स्वेलिंग हो जाती है, लोअर लिम्ब की स्वेलिंग हो जाती है, अपर लिम्ब की स्वेलिंग हो जाती है, चेहरा जो है वो सूज जाता है। तो हमने इसके इलाज के बारे में थोड़ा सा जाना था कि जो पेट की एसाइटिस होती है उसको हम कोशिश करते हैं कि उसको जो है वो सुई के जरिए उसका पानी जो है वो खारिज किया जाए, और उसके बाद जो है उसको मुख्तलिफ किस्म की अद्वियात जो है वो देते हैं। खास तौर पर उसको परहेज कराते हैं तली हुई चीज़ों से, और तेज मिर्च मसाला जहाज से मुकम्मल तौर पर उसको परहेज करवाते हैं। और उसके बाद जो है हम उसके लिए जो है तजवीज़ करते हैं ऐसी अद्वियात जिसमें जो है वो जिस जिसमें जो है उसकी जो है वो स्वेलिंग बेहतर हो जाए। तो मैं इसके लिए मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि हम जो है वो अंदमाली अंदमाली जो है वो सूसी और करहीन, ये हमदर्द की बनी हुई जो है ये पुड़ियाँ होती हैं, ये मैं उनको इस्तेमाल करवाता हूँ, जिसमें जो है अंदमाली सुबह, सूसी दोपहर को, और करहीन जो है वो शाम को। करहीन जो है वो करा के लिए होती है। करा का बीज जो है मेरे फाजिल तो बुजरा हजरात जो है वो जानते हैं, करा किसी जगह पर भी जख्म हो जाना। तो जब हमारे जिस्म के अंदर जो है खास तौर पे ड्यूडिनल अल्सर की वजह से या कि इसी तरीके से आगे जो है अंतों के अंदर जो है वो जख्म हो जाते हैं, तो उसको दूर करने के लिए हम जो है वो करहीन जो है इस्तेमाल करवाते हैं। सूसी जो है बेसिकली तौर पर असल सूज से तैयार की जाती है, यानी कि मलठी से तैयार की जाती है, जो कि इसकी इरिटेशन को दूर करती है, उसकी तजाबियत को कम करती है। और इसी तरह से दमाली जो है वो भी इस्तेमाल करती है, यानी कि जख्मों को बेहतर करने की जो है वो सलाहियत रखती है। इसी तरीके से इसके साथ जो है वो हम इस्तेमाल करवाते हैं अक्सीर जिगर। अक्सीर जिगर जो है वो ऐसी एक दवाई है जिसके अंदर जो है वो डायूरेटिक किस्म की जो है वो होती है इंटीजर, जिसमें भी जो है वो इंग्रीडियंट्स होते हैं जिसकी वजह से मरीज को जो है पेशाब जो है वो खुल के आ जाता है, और वहां से जो स्वाइलिंग जो है वो कम होने की जो चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। हम असल में जो है जो भी हमारा तरीका इलाज है हम कुदरत की हेल्प करने की कोशिश करते हैं, और कुदरत जो है इसको बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो इस तरीके से हम जो है वो इसका इलाज करते हैं। नंबर 2 जो है वो पिटिंग और नॉन पिटिंग एडिमा। तो पिटिंग एडिमा जो है इसको हम जो है वो उस एडिमा को कहते हैं जिसमें जब हम हाथ की उंगली से जब दबाव डाले किसी भी जगह पे, ऐसे पेट के ऊपर जब हम उंगली से दबाव डाले तो वो जो है वो जगह दब जाए। तो और दूसरे नंबर पे जो है वो अ, जिसमें जो है वो ना दबे उसको जो है वो नॉन पिटिंग एडिमा कहते हैं। नॉन पिटिंग एडिमा जो है ये मतलब जो है पाँव के अंदर जब आप उसको दबाए, जोर से दबाए तो उसमें एक गड़ा सा पड़ जाता है, तो उसको हम जो है वो पिटिंग एडिमा जो है वो कहते हैं, जिसमें गड़ा पड़ जाए। तो पिटिंग एडिमा का जो है वो डायूरेटिक से जो है वो इलाज कर सकते हैं। तो लेकिन नॉन पिटिंग एडिमा का जो है उसके अंदर जो है वो हमें कोशिश करनी चाहिए कि नॉन पिटिंग एडिमा असल में जो है ज्यादातर जो है वो अ, टांगों के ऊपर जो है वो होता है, या के जोड़ों के ऊपर होता है। और इसी तरीके से जो है वो उसके अंदर जो है वो ऐसा इस्तिस्का होता है, इस्तिस्का उर्दू जुबान में एडिमा को ही कहते हैं। तो वो एक ऐसा इस्तिस्का होता है जिसमें जो है वो दबाने से वो दबता नहीं है। खास तौर पे जोड़ों के ऊपर जो है ये बड़ा जबरदस्त किस्म का ये मसला जो है वो क्रिएट होता है। ये असल में स्वेलिंग जो है वो इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन की वजह से जो है वो एडिमा जो है वो बढ़ जाता है, यानी कि इन्फ्लेमेशन और उसके बाद इन्फेक्शन हो जाती है। क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन जो है वो इन्फेक्शन की सूरत तैयार कर जाता है, खास तौर पे जोड़ों के ऊपर। ये भी बहुत बड़ा जो है वो प्रॉब्लम जो है वो है आजकल। जो है वो जवान जवान बच्चों के जोड़ जो है वो मुतासर है, और जिसकी वजह से जोड़ों के ऊपर जो है खास तौर पे उंगलियों के ऊपर जो है वो बहुत ज्यादा एडिमा जो है वो हो रहा है। तो वो असल में नॉन पिटिंग एडिमा जो है इसके अंदर जो है बेसिकली तौर पर इसकी कागज जो है बहुत ज्यादा कागज इसकी है, एक कागज नहीं है। तो हमने पीछे जो है जितनी भी जो है पिटिंग एडिमा के जितने भी कागज जो है वो पढ़ी है, तो उसमें जो है हमने उसमें कार्डिक फेलियर और उसके बाद जो है वो अ, उसमें जो है जिगर का फेल हो जाना, जिगर की खराबियां, और इसी तरीका से जो है गुर्दों का फेल हो जाना, गुर्दों की खराबियां,
اور اسی طریقہ سے جو ہے وہ سائیکلک اڈیما جو ہے وہ ہم اس کو جان چکے ہیں، وہ سب پیٹنگ اڈیما کی جو ہے وہ علامات تھی. اور نان پیٹنگ اڈیما جو ہے وہ انفلمیشن بڑھ جانے کی وجہ سے، کرونک انفلمیشن ہونے کی وجہ سے جوڑ اپنے کام کرنا وہ چھوڑ دیتے ہیں، اور اسی طریقہ سے ٹانگوں کے اندر جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ اسٹفنس آ جاتی ہے، اور بہت زیادہ جو سختی قسم کی جو ہے وہ آ جاتی ہے. تو اس کے بعد جو ہے ٹانگیں جو ہے وہ سوج جاتی ہے، بڑی ہو جاتی ہے، جوڑ بڑے ہو جاتے ہیں، چھوٹے جوڑ بڑے ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ جو ہے یہ کوری کا جوڑ، اور اس کے بعد جو ہے یہ والے جو ہے یہ ہاتھ کا جوڑ جو ہے، اور اس کے بعد انگلیوں کا جوڑ جو ہے، چھوٹی انگلیوں کا جوڑ جو ہے، یہ اس کے اندر جو ہے سویلنگ جو ہے وہ مستقل طور پر آ جاتی ہے. تو اس میں جو ہے بیسیکلی طور پر اس کے کازز تو بہت زیادہ ہے، لیکن ہم جو ہے اس کی انفلمیشن کو جو ہے وہ دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پیر موور اس کو دیتے ہیں، اور اس کی انفلمیشن کو دور کرنے کے لیے جو ہے ہم جو ہے مجور اشبا میں استعمال کرتا ہوں، جس کے بہت اچھے رزلٹ جو ہے وہ مجھے ملتے ہیں. چمچی صبح اور چمچی شام جو ہے وہ اس کو استعمال کرواتا ہوں، یعنی کہ جو ہے یہ اصل میں یہ مصفی خون ادویات کو استعمال کروانے سے جو ہے اس کے اندر جو ہے تبدیلی آ جاتی ہے. تو اسی طریقہ سے ٹریپل شاہ طرح سوتے وقت میں استعمال کرواتا ہوں، مجور اشبا صبح شام استعمال کرواتا ہوں. ساتھ جو ہے اس کے جو ہے وہ اکسیر جگر، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے اکسیر جگر کے ساتھ جو ہے وہ جتنی بھی جو ہے پین کلر ہلکی پھلکی جو ہے وہ ادویات استعمال کرواتا ہوں، جس میں سلجا شیری اور سلجا جو ہے وہ قرص سلجا شامل ہے، اب امر موبیائی ہے. اور اسی طریقہ سے جو ہے وہ اگر بلڈ پریشر زیادہ نہ ہو اس مریض کا تو اس کو جو ہے وہ اب اضراقی بھی استعمال کرواتا ہوں. اس طریقے سے مریض کو جو ہے وہ سکون مل جاتا ہے، آہستہ آہستہ جو ہے وہ اس کے جوڑوں کے درد جو ہے وہ بہتر ہو جاتے ہیں، اور مریض جو ہے وہ آہستہ آہستہ چلنے کے جو ہے وہ قابل ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے اس کو روغن اجا یا اس طرح کیسی اور بھی کچھ جو ہے وہ مالشیں دیتا ہوں، یعنی کہ کچھ جو ہے وہ اس کو اوپر مساج کرنے کے لیے جو ہے کوئی بھی اس طرح کی جو ہے روغن اجا ٹائپ جو ہے وہ ادویات کا استعمال کرواتا ہوں، جس سے جو ہے اس کی جو ہے نان پیٹنگ اڈیما جو ہے بہتر ہو جاتا ہے، اور خاص طور پہ جو ہے وہ جوڑوں کی درد اس کی جو ہے وہ ریموو ہونے کے چانسز جو ہے بڑھ جاتے ہیں. اس طریقے سے مختلف قسم کے جو ہے اڈیما کا جو ہے وہ مختلف طریقوں سے علاج کیا جاتا ہے. ایک ہی فارمولا جو ہے سب کے لیے جو ہے وہ نہیں ہوتا، بلکہ ہر مرض کے لیے، ہر چیز کے لیے جو ہے اس کی کاز کے مطابق، کاز بھی سبب، ہم نے جو ہے وہ اسباب جو ہے وہ لازمی پڑے ہوتے ہیں، کہ ہر مرض کا کوئی نہ کوئی اسباب ہوتا ہے. کیونکہ اب جو جدید دور ہے، اور پہلے زمانے میں ہمیں جو ہے وہ اسباب جو پڑھائے گئے اس میں جو ہے یہ چیزیں شامل نہیں تھی، کیونکہ اس وقت یورک اور یورک ایسڈ جو ہے وہ شامل نہیں تھا، یعنی کہ یوریا اس وقت نہیں تھا. تو اب جو ہے یہ یوریا بھی جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہو گیا، کہ یورک ایسڈ جو ہے یہ کھاد جو ہے وہ ہر چیز میں جو ہے وہ پائی جاتی ہے، ہر درخت کے اندر کھاد پائی جاتی ہے. تو یہ یورک ایسڈ جو ہے یہ بھی ایک سبب جو ہے ہمارے جو ہے وہ جسم کے اندر تبدیلی کا بنتا ہے، خاص طور کے اوپر جو ہے وہ ہم جو ہے وہ کھاد والی چیزیں جو ہے بیسیکلی کھاتے ہیں، تو یہ جوڑوں کے اندر جو ہے جا کے ہمارے بیٹھ جاتی ہے، خاص طور پہ جو ہے یہ بڑے جوڑوں کے اندر. اور اسی طریقے سے یہ سب سے پہلے جو ہے یورک ایسڈ جتنا بھی جو ہے یہ کھاد جتنی بھی جو ہے یہ ہمارے انگوٹھے پہ اثر کرتی ہے، یعنی کہ جو ہے اگر ہم جو ہے اس کا یورک ایسڈ ٹیسٹ کروائے تو اس کی مقدار جو ہے وہ بچوں میں اور بڑوں میں جو ہے بہت زیادہ مقدار ہے، لیکن اس کی نارمل مقدار جو ہے وہ 2 سے لے کے جو ہے وہ 5 تک یا 7 تک جو ہے وہ ملی گرام جو ہے پر ڈیسی لیٹر ہوتی ہے. لیکن ابھی جو ہے 8-9 تک جو ہے وہ مطلب جو ہے آج کل جو ہے وہ جوانوں میں جو ہے مل رہی ہے. جو بھی لوگ آ کے کہتے ہیں ہمیں درد ہوتی ہے تو اس کا جو ہے وہ آر اے فیکٹر یا یورک ایسڈ ہم جب ٹیسٹ کرواتے ہیں تو یورک ایسڈ کی مقدار جو ہے اس قدر ہائی ہوتی ہے، اور اس کے جوڑ اس قدر سوجے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ جو ہے سلجا اور جو ہے مجور اشبا اور اس طریقے سے جو ہے یہ انفلمیشن کو بھی دور کرتی ہے، اور ان کو جو ہے وہ خارج کرنے میں جو ہے وہ اہم کردار ادا کرتی ہے. خاص طور پر سلجا شیری جو ہے یا قرص سلجا جو ہے اس میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، جس میں جو ہے وہ پیورین سے بھی جو ہے یہ درد جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، لیکن جو ہے خاص طور پہ یورک ایسڈ کی مقدار ان کے اندر جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ بڑی ہوتی ہے، اور جس کی وجہ سے جو ہے یہ بہت زیادہ جو 50-60% چانس جو ہے وہ یورک ایسڈ کی پرابلم کی وجہ سے ہوتے ہیں. اور اسی طریقے سے یورک ایسڈ جو ہے خاص طور پہ
बिल्कुल क्योंकि खाद हर चीज में डाली जा रही है। हमारी सब्जियां भी खाद से है, हमारा गोश्त भी खाद से है, दालें भी खाद से है। कौन सी ऐसी चीज है जिसके अंदर खाद नहीं है? तो हम जो है वो बेसिकली तौर पर खाद इतनी ज्यादा खा जाते हैं कि हमारे जिस्म के अंदर जो है इतनी ज्यादा देखें तजाबीत इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि हमें जो है इसको कंट्रोल करने के लिए जो है हमें बहुत सी ऐसी चीजें जो है वो इस्तेमाल करनी चाहिए जिसमें जो है वो इनका तदारक हो सके। तो हम जो इसके तदारक के लिए बेसिकली तौर पर अपने अरकियात का भी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें जो है वो अरक मको, कासरी, सौफ और अरक मुंजसिफ है। ये भी जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। इसी तरीके से जो है वो अक्सीर जिगर जो है हमारी दवाई जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करती है, जिसके अंदर जो है वो जिस्म के अंदर से डायूरेटिक के तौर पे काम करते हुए हमारे जिस्म से जो है यूरिक एसिड का अखराज जो है वो बड़ी आसानी से कर देती है। तो इस तरीके से मेरे भाई कोशिश करें कि मरीजों को जो है क्योंकि खाद जो है वो हर चीज में डाली जाती है, इतनी ज्यादा आबादी हो गई है, इसके बगैर जो है कोई भी चीज जो है वो गंदम भी जो है खाद के बगैर नहीं है।